बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद असद हुसैन अल-क़ासिमी। मैंने इससे पहले उर्दू हुरूफ़ तहज्जी के मुताल्लिक़ जो शाफ़ी बातें थी, जो तशफ़ी बख्श बातें थी, वो आप हज़रात के सामने मैंने रख दी। उसके अलावा हुरूफ़ तहज्जी से मुताल्लिक़ दो तीन बातें ऐसी हैं जिसको जानना हमारे लिए ज़्यादा बेहतर होगा, वो मैंने आज आपके सामने रखने का सोचा है। तो देखिए, उनमें से नंबर एक अलिफ़। अलिफ़ को दो शक्ल में हम उर्दू वाले तलफ़्फ़ुज़ करते हैं। एक सादा अलिफ़ जिसको अलिफ़ मकसूरा कहते हैं, जैसे बाल, कहा, दाल, ये इस तरह हुरूफ में अलिफ़ का इस्तेमाल और अलिफ़ का तलफ़्फ़ुज़। दूसरे अलिफ़ ममदूदा इस्तेमाल करते हैं। अलिफ़ ममदूदा को सादा अलिफ़ से डबल खींच करके पढ़ते हैं, जैसे आज, आग, आप। ये अलिफ़ से ज़्यादा खींच करके पढ़ा जाता है। इन अलिफ़ में हकीकत में दो अलिफ़ शामिल है। जैसे बा और अलिफ़ मिलाने के बाद उसका तलफ़्फ़ुज़ थोड़ा खींच कर करते हैं, जैसे बा। ता में अलिफ़ जोड़ने के बाद ता, इस तरह खींच के पढ़ते हैं। उसी तरह अलिफ़ में जब एक अलिफ़ और मिल जाता है तो उसी अलिफ़ को अलिफ़ ममदूदा कहते हैं और वो अलिफ़ खींच कर पढ़ा जाता है और अलिफ़ के ऊपर एक मद लगाते हैं और तलफ़्फ़ुज़ करते हैं आ, आज, आग, आप। ये सब में वही अलिफ़ ममदूदा है। दूसरे हर्फ नून है। नून को भी तलफ़्फ़ुज़ दो तरह से करते हैं, एक नून ताम्मा मुकम्मल नून और दूसरा नून गुन्ना। वो नून ही है लेकिन उसका तलफ़्फ़ुज़ ताम नहीं होता, उसकी आवाज़ को हम सिर्फ नाक से अदा करते हैं, गुनगुनाते हैं उसमें, इसलिए उसको कहा जाता है नून गुन्ना। नून मुकम्मल की मिसाल मैं आपके सामने रख दूँ, जैसे नाम, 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 नमक, कान, जान। ये सब में नमक में नून, नाम में नून, कान और जान में नून, ये नून इस्तेमाल किया। ये मुकम्मल नून है, इसको मुकम्मल तलफ़्फ़ुज़ के साथ हम बोलते हैं, इसमें ज़रा सा भी कोई कमी नहीं होती। और नून गुन्ना, नून गुन्ना को हम ऐसा इस्तेमाल करते हैं, नून गुन्ना को दो शक्ल में इस्तेमाल करते हैं। इस चीज़ को भी जानना ज़रूरी है। वो दो शक्ल कैसे? नून गुन्ना जब अकेला लिखा जाता है तो सिर्फ नून का दायरा लिख दिया जाता है, उसमें नुक्ता नहीं लगाया जाता है। लेकिन जब नून गुन्ना दूसरे हर्फ के साथ मिल करके लफ्ज़ में लिखा जाता है तो वहाँ नून का नुक्ता भी लगता है, लेकिन हम वहाँ या तो कुछ लोग छोटे बच्चों को पढ़ने के लिए उस पर अलामत लगाते हैं या कुछ लोग सादा ही छोड़ देते हैं, तलफ़्फ़ुज़ करते हुए बच्चों को बता देते हैं। मिसाल के तौर पर हम हाँ इस्तेमाल करते हैं, हाँ, जी हाँ, हाँ। तो यह हाँ अलिफ़ के बाद एक नून लिखते हैं लेकिन उस नून में नुक्ता नहीं डालते। माँ हम तलफ़्फ़ुज़ करते हैं माँ, तो माँ के तलफ़्फ़ुज़ में भी आखिर में एक नून लिखते हैं, वहाँ नुक्ता नहीं डालते। कहाँ हम तलफ़्फ़ुज़ करते हैं। तो ऐसे हुरूफ में नून गुन्ना को तलफ़्फ़ुज़ करने का तरीका ये है कि नून गुन्ना से पहले जो हर्फ आप बोल रहे हैं उस हर्फ को नाक से अदा करेंगे, नाक में ले जाएंगे तो वो खुद ब खुद नून गुन्ना का तलफ़्फ़ुज़ हो जाएगा। जैसे हाँ में हा अलिफ़ को सादा तलफ़्फ़ुज़ करना हो तो हम बोलते हैं हा, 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 कहा। लेकिन इसी के बाद नून गुन्ना हो तो इसको हम थोड़ा नाक से अदा करेंगे, हाँ, हाँ, हाँ। नून का यहाँ आवाज़ नहीं आएगी, गुनगुनाहट आ जाएगी, इसी को नून गुन्ना कहते हैं। कहाँ, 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 इस तरह से तलफ़्फ़ुज़ करते हैं। आगे देखिए, नून गुन्ना में भी ऊन का नुक्ता हम इस्तेमाल कर रहे हैं, जैसे सांप, सांप, सीन अलिफ नून पा। देखने में नून मुकम्मल है वहाँ क्योंकि नुक्ता लिखते हैं,
لیکن اس کو سانپ ایسا یا سانپ ایسا تلفظ نہیں کرتے، ہم اس کو کہتے ہیں سانپ۔ اسی طرح سانس، اسی طرح دانت، چاند، یہ سب الفاظ میں ہم نون کا تلفظ نہیں کرتے ہیں، نون کو گنگناتے ہیں۔ دوسرے واو کے استعمال کرنے کا، واو کو ہم 3 طرح سے 4 طرح سے استعمال کرتے ہیں۔ ایک تو واو معروف ہے، ایک واو مجہول ہے۔ ہمارے عربی میں واو کو صرف معروف ہی استعمال کرتے ہیں، قرآن میں مجہول تلفظ بالکل نہیں ہے، عربی زبان میں مجہول تلفظ بالکل نہیں ہے، لیکن ہمارے اردو میں، جی ہمارے عجمی بھاشا میں تقریباً ہر زبان میں معروف اور مجہول دونوں استعمال کیا جاتا ہے۔ تو معروف استعمال واو کا تو ایسا ہے جیسے نور، حور، یہ واو معروف ہے۔ لیکن اگر اسی کو کوئی چور، چور استعمال کرے، سوچ، گول ایسا استعمال کر رہا ہے تو یہ واو مجہول ہے۔ تو واو کو معروف شکل میں بھی استعمال کرتے ہیں، بولتے ہیں، مجہول شکل میں بھی استعمال کرتے ہیں، لیکن معروف اور مجہول استعمال کرنے کے لیے کوئی علامت نہیں ہوتی ہے۔ اسی طرح واو کو معدولہ بھی استعمال کرتے ہیں، واو کو پلٹ دیتے ہیں، واو کو مکمل استعمال نہیں کرتے۔ جیسے لکھنے کے وقت میں لکھتے ہیں خواہش، لیکن پڑھنے کے وقت میں اس کو خوا نہیں بولتے، خواہش ایسا بولتے ہیں۔ خواجہ، خواجہ لکھتے ہیں، خواجہ پڑھتے ہیں۔ ایسا واو کا تلفظ کو، واو کے ایسے تلفظ کو واو معدولہ کہتے ہیں، اس کو واو معدولہ کہتے ہیں۔ دوسرے واو لین ہے، واو لین، لین کہتے ہیں جب واو کے اوپر جزم ہو اور اس سے پہلے زبر کا لفظ آ جائے تو اس واو کو لین کر کے پڑھتے ہیں، جلدی پڑھتے ہیں، جیسے نوکر، شوہر، کون، پودا، پوشاک، یہ واو کا تلفظ لین ہے۔ تو واو کو 4 شکل میں استعمال کرتے ہیں، یہ خاص طور پر سمجھنے والی بات ہے، چونکہ ہمارے اردو میں اس کو استعمال کرنے کے لیے کوئی خاص علامت نہیں ہوتی۔ اس کے بعد یا ہا کا نمبر ہے، ہا کو بھی تقریباً 3 طرح سے استعمال کرتے ہیں۔ حال ملفوظی، یعنی مکمل طور پر اس کا تلفظ کرتے ہیں، جیسے ہے میں مکمل ہا پڑھتے ہیں۔ ہوا، ہوا میں مکمل ہا پڑھتے ہیں۔ ہاں، ہم، بادشاہ، بادشاہ، اخیر میں ہا ہے، ہم اس کا مکمل تلفظ کرتے ہیں، جی۔ اور ہا مختفی کہتے ہیں، جو ہا کو خفا کے ساتھ پڑھتے ہیں وہ ہا واضح نہیں ہوتا ہے کہ ہا ہے یا الف ہے، ایسے ہا کو ہم اردو والے ہا مختفی بولتے ہیں۔ جیسے کمرہ، کمرہ ہا اخیر میں ہا ہے، لیکن لکھا ہا سے بھی جاتا ہے، بعض لوگ اس کے تلفظ کے حساب سے الف سے بھی لکھتے ہیں، وہ ایک الگ بحث ہے، میں ابھی وہ نہیں کروں گا۔ ابھی صرف یہ بتاؤں گا کہ کمرہ، دروازہ، چشمہ، پردہ، یہ ایسے الفاظ ہیں جس کے اخیر میں ہا ہیں، لیکن اس ہا کو مکمل تلفظ نہیں کرتے ہیں، اس لیے اس کو ہا مختفی کہتے ہیں۔ دوسرے ہا مخلوطی ہے، 2 چشمی ہا ہم لوگ عموماً بولتے ہیں اس کو، جیسے بھائی، تھالی، جھاڑو، اس طرح کے ہا کو ہا مخلوطی کہتے ہیں۔ گھر، کھانا، یہ سب الفاظ ہائے مخلوطی ہے۔ اس کے بعد یا ہے، یا کو بھی ہم 3 شکل میں استعمال کرتے ہیں، یا معروف، یا مجہول، یا لین۔ معروف کی مثال تو آپ سب ہمیشہ جانتے ہیں، نیلا، پیلا، تیر، زمین، یہ سب تلفظ معروف ہے۔ اور مجہول تلفظ ہے میرا، تیرا، سویرا، تیر، سیر، اس طرح کے تلفظ کو ہم اردو والے تلفظ مجہول کہتے ہیں۔ اور ایک تلفظ لین ہے، یعنی یا ساکن سے پہلے زبر کا استعمال ہو گیا، وہاں واو ساکن سے پہلے زبر کا استعمال تھا، یہاں یا ساکن سے پہلے زبر کا استعمال ہے، جیسے پیدا، پیسہ، میل، غیر، خیر، ایسے یا کے تلفظ کو یا مجہول، یا لین کہتے ہیں۔ جی، یہ ہم نے بتا دیا۔ تو